बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, हुकूमत ने तमाम जो गैर कानूनी तारकीन वतन है उनको 31 मार्च 2025 की डेडलाइन दे रखी है कि वो रज़ाकाराना तौर पर अपने अपने ममालिक में वापस चले जाएं, वरना उनके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। अब दीगर कई मुल्कों से भी गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम लोग मौजूद हैं, लेकिन सबसे बड़ी तादाद जो है वो अगवानियों की है। इसके बारे में बताया जाता है कि तकरीबन 14 लाख तो वो लोग हैं कि जिनके पास अगवान सिटीज़न कार्ड मौजूद है, यानी वो कानूनी तौर पर एक इजाज़तनामे के ज़रिए पाकिस्तान में मुकीम हैं, जबकि 8 से 10 लाख वो लोग हैं जिनका डेटा किसी के पास नहीं है और वो गैर कानूनी तौर पर यहाँ मुकीम है। इनकी आमद 1979 में उस वक्त हुई जब सोवियत यूनियन ने अफ़गानिस्तान पर हमला किया और उसके नतीजे में बड़ी तादाद में लोग हिजरत करके पाकिस्तान आए। फिर खाना जंगी के नतीजे में भी कई रेले जो है वो वक्तन फ़वक्तन पाकिस्तान मुंतकिल होते रहे। ये हर वक्त ये लाखों की तादाद में पाकिस्तान में मुकीम रहे। अब हालिया दहशतगर्दी की जो लहर है उसके नतीजे में ये फ़ैसला किया गया कि इन सब को वापस भेजा जाए, यानी जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम है उनको तो वापस भेजना ही है, जिनको इजाज़तनामा दे रखा है वो भी बस 31 मार्च तक है। बड़ा ये अहम ऐलान है। होना तो ये चाहिए था कि एक अफरा तफरी हमें नज़र आती, क्योंकि तकरीबन 25 लाख के करीब ये लोग मौजूद हैं और बड़े बड़े कारोबार कर रहे हैं। बड़ी जगह पर ये लोग बराजवान हैं, रोज़मर्रा के कारोबार में मशगूल नज़र आते हैं। लेकिन अब चंद रोज़ बाकी रह गए हैं, लेकिन कोई ऐसा पैनिक हमें नज़र नहीं आ रहा, कोई अफरा तफरी नज़र नहीं आ रही, कोई ऐसी चीज़ हमें नज़र नहीं आ रही जिससे लगे कि हुकूमत की तरफ से ऐलान करदा जो डेडलाइन है उसको किसी ने संजीदा लिया हो। अब अगर हम अगवानियों की बात करें तो हमसे ज़्यादा वो बाखबर होते हैं, वो हमसे ज़्यादा मालूमात रखते हैं कि उन्होंने कब वापस जाना है, किस किस्म का एक्शन होना है और क्या मामलात होने हैं। तो यही वजह है कि उनका जो इत्मीनान है वो बता रहा है कि उनको कहीं ना कहीं से ज़रूर ये तसल्ली दी गई है, या कहीं ना कहीं से उनको कोई उम्मीद ज़रूर है कि ये जो 31 मार्च है ये डेडलाइन नहीं है। मामलात माजी की तरह ज़रूर शोर शराबा उठेगा, लेकिन फिर तय पा जाएंगे। अब कोई भी मुल्क हो, पाकिस्तान हो या कोई भी मुल्क हो, वो अपनी सरजमीन पर किसी ऐसे शख्स को नहीं रहने देता कि जिसके पास कोई इजाज़तनामा ना हो। आप बदतरीन खाना जंगी का शिकार जो ममालिक है, भले वहाँ भी जाना चाहें तो आपसे वो लोग पूछेंगे कि आपके पास वीज़ा है, इजाज़तनामा है, तभी आप यहाँ आ सकते हैं, वरना अपने मुल्क वापस जाएं। लेकिन पाकिस्तान वो कहते हैं कि मासी वेड़े ही बना रहा है कि जिसका जी चाहा वो आ गया। लेकिन सवाल तो ये बनता है कि क्या इन सब लोगों को, जो भी तारकीन वतन है, जो भी गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम है, क्या इनको मैं लेकर आया हूँ, आप लेकर आए हैं? क्या एक आम आदमी ने इनको इजाज़त दी है कि आएँ और यहाँ बस जाएं, कारोबार भी करें और बहुत ज़्यादा कारोबार भी करें, मेहनत भी करें, जो भी आप इसको कह लें, वो सब काम करें? इसकी इजाज़त किसने दी? इसकी इजाज़त जब तक उन लोगों को की रिस्पॉन्सिबिलिटी वो फिक्स नहीं की जाएगी, जब तक आप उन लोगों को दूसरे लफ्ज़ों में सज़ा नहीं देंगे, उस वक्त तक मैं समझता हूँ कि ये काम रुकने वाला नहीं है। क्योंकि एक वक्त था कि जब पाकिस्तानियों को बताया गया कि आप अंसार बने, आप अंसारी बने, आप अपने इन भाइयों को खुले दिल के साथ कबूल करें। अंसार मदीना की मिसालें देकर वाज़ह किया गया कि मुसलमान एक जिस्म की मानद है, अगर कहीं कोई जिस्म का हिस्सा दुख में है तो आप सुख में कैसे रह सकते। बात भी बड़ी दुरुस्त है, वज़न वाली है। इसलिए पाकिस्तानियों ने खुले दिल के साथ इन सब लोगों को कबूल किया। अब वो वक्त गुजर गया। अब आज कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में जो दहशत गर्दी हो रही है उसमें मोस्टली ये लोग इन्वॉल्व हैं, या इनके ज़रिए होती है, या इनके भाई बंधु हैं जो यहाँ आकर ये काम कर रहे हैं। अब इसमें भी हकीकत मौजूद है। अब ये कहा जा रहा है कि इनको वापस से भेजे बग़ैर पाकिस्तान में अमन नहीं हो सकता। यानी बयानिया वो आप कह लें कि बिल्कुल ही चेंज हो गया। पहला बयानिया ये था कि इनकी यहाँ मौजूदगी कौमी मफाद में है, अब बताया जा रहा है कि इनका यहाँ से जाना कौमी मफाद में है। अब कोई एक तो गलत है, किसी एक ने तो गलती की है,
اگر ماضی والوں نے کی ہے تو کیا کسی نے اس بات کی مذمت کی ہے کہ یہ بہت غلط فیصلہ تھا؟ جن لوگوں نے بھی کیا ان کے خلاف کارروائی کی جائے، بھلے وہ زندہ ہیں بھلے وہ مر چکے ہیں، لیکن ایسا کچھ ہوتا نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس قسم کے کام یہاں رکتے بھی نہیں ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ کوئی ان ڈیڈ لائن کو سنجیدہ بھی نہیں لیتا۔ اگر ہم چکوال کی بات کریں تو یہاں چکوال، چوسا شاہ میانی سمیت متعدد ایسے علاقے ہیں کہ جہاں اغوانی نسل در نسل آباد ہے، یعنی 46 سال ہو چکے ہیں کہ جب پہلا اغوانی جنگ کے نتیجے میں یہاں پہنچا۔ 46 سال، نصف صدی ہے، نصف صدی سے یہ لوگ یہاں آباد ہے، اور اب تو بہت سے ایسے اغوانی اور وہ بچے ہیں کہ جو پنجابی ہم سے بہتر بولتے ہیں، ہم سے اچھی پنجابی بولتے ہیں، ان کا ایکسنٹ بھی بڑا زبردست ہے، کیونکہ وہ یہیں اسی مٹی پہ پیدا ہوئے، یہیں وہ جوان ہوئے، بلکہ ان کی پھر آگے شادیاں ہوئیں، نسل در نسل یہاں آباد ہیں۔ یہ ساری صورتحال میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہاں پر اگر چھوٹ دی جاتی ہے تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا، تمام قانون، قاعدے، ضابطے سب کو ایک سائڈ پر رکھ دیا جاتا ہے۔ کون رکھتا ہے؟ وہی لوگ ہوتے ہیں کہ جنہوں نے عمل درآمد کروانا ہوتا ہے، اور جب رسی کھینچی جاتی ہے تو پھر اس طرح کھینچ دی جاتی ہے کہ کسی کو سانس لینے کا بھی موقع نہیں دیا جاتا۔ یہ کون لوگ ہوتے ہیں؟ یہ وہی لوگ ہیں کہ جنہوں نے رسی پہلے ڈھیلے کر رکھی تھی۔ تو ایک پالیسی، ایک آئین، ایک قانون وہ موجود ہے، بس اس پر عمل درآمد کی ضرورت ہے۔ آپ کسی کو بھی رعایت نہ دیں، کوئی ملک بھی آپ کو رعایت نہیں دیتا، کوئی ملک مذہب کی بنیاد پر بھی کسی کو رعایت نہیں دیتا، قومیت کی بنیاد پر نہیں دیتا، وہ اپنے قوانین کے مطابق ہی ڈیل کرتے ہیں۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے ساتھ کچھ رعایت اس حوالے سے برت دی جائے، کچھ قوانین کو تبدیل کر دیا جائے، لیکن پھر بھی آپ کے ساتھ جو بھی سلوک روا رکھا جائے گا وہ قانون کے مطابق ہوگا۔ لیکن یہاں قوانین کی دھجیاں اس طرح وہ بکھیر دی جاتی ہیں، اس طرح سارے قوانین رون دیے جاتے ہیں کہ جب جو چاہا، جس نے چاہا وہ کر گزرا، اور اس کے وہ 7 فوائد بھی بتاتے ہیں۔ بہرحال اب 31 مارچ کی ڈیڈ لائن قریب ہے، کہا جا رہا ہے کہ حکومت سنجیدہ ہے، سخت ایکشن ہوگا۔ دیکھتے ہیں کہ یہ ایکشن جو ہے وہ ماضی کی طرح ہی رہتا ہے یا اس میں کچھ تبدیلی ہوتی ہے۔ ایک چیز میں اور یہاں ضرور کہنا چاہوں گا، آپ کے سامنے مختلف ویڈیوز آتی رہتی ہیں کہ کوئی کسی پہ الزام لگ رہا ہوتا ہے کہ فلاں ملک کے شہری اپنے پاکستانی بھائیوں پر تشدد کر رہے ہیں، جتھوں کی شکل میں حملہ آور ہیں۔ بالکل اس قسم کے واقعات وہ ہوتے ہیں، لیکن بعض لوگ ایک ایجنڈے کے تحت نفرت پھیلانے کے لیے ان ویڈیوز کو استعمال بھی کرتے ہیں، اور اس میں آپ کے جو بیرون ملک لوگ موجود ہیں جو کہ پاکستان کے دشمن ہیں، وہ بھی اس ساری صورتحال سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ بالکل اغوانی اگر اپنے ملک چلے جاتے ہیں تو ضرور جائیں، وہاں جب وہ آباد بھی رہیں گے تو ہمارا پڑوسی وہ ملک ہے، حالات کو اور تعلقات کو اس قدر خراب نہیں کرنا چاہیے کہ ہمارا جو پڑوسی ملک ہے اس کے ساتھ خدا نہ خواستہ ہم اس ٹینشن میں چلے جائیں جیسا کہ بھارت کے ساتھ ہماری ایک سرحد پر ٹینشن موجود رہتی ہے۔ تو یہ نفرت بڑھانے والا معاملہ نہیں ہے، یہ قوانین پر عمل درآمد کروانے کی بات ہے۔ پاکستان کے اپنے قوانین ہیں، وہ بالکل ذمہ داری کے ساتھ اس پر عمل درآمد کروائے۔ جب آپ اس پر عمل درآمد کروائیں گے تو نہ کسی اغوانی کو کوئی اعتراض ہوگا اور نہ کسی پاکستانی کو کوئی اعتراض ہو سکتا ہے۔ سنجیدگی کے ساتھ، بردباری کے ساتھ، پیار محبت کے ساتھ قوانین پر عمل درآمد کروایا جائے، تبھی ملک آگے بڑھے گا۔ اور یہ صرف اغوانیوں کو بھیجنے کی میں بات نہیں کر رہا کہ اغوانیوں کو بھیجنے کے معاملے پر قوانین پر عمل درآمد ہو، ہر معاملے میں آئین مقدم رکھیں، آئین پر عمل کریں، تبھی ملک آگے بڑھے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔